अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज कल जो पाकिस्तान में हो रहा है, पाकिस्तान के सियासतदान जो कुछ कर रहे हैं, जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट के अहकामात को ठुकराया जा रहा है और जिस तरीके से ये सारा काम हो रहा है और असम्बलियों में जो कुछ हो रहा है वो आपके सामने है, कुछ भी बताने की ज़रूरत नहीं, आप सब जानते हैं। एक छोटा सा क्लिप है मेरे पास, आरिफ हमीद भट्टी और सईद काजी के दरमियान कुछ गुफ्तगू है जो आज मैं आपके सामने रखने वाला हूँ। आप मेरे साथ रहिएगा, चलिए उसको मिलकर देखते हैं। आप पहले वो गुफ्तगू सुन लें, फिर बाद में उसके ऊपर मज़ीद बात करते हैं। मेरी इतला है मोहतरम नवाज शरीफ साहब ने अपने भाई के साथ बात की है सऊदी अरब से कि लंदन प्लान में हमें यकीन दहानी कराई गई थी कि इलेक्शन नहीं होगा मुबैना तौर पर जब तक इमरान खान रास्ते से नहीं हटते। आप इस वक्त को थोड़ा सा आगे एक्सटेंड करें, ईद के बाद मामला हमारे खात की तरफ आना शुरू हो जाएंगे। अब वो लंदन प्लान क्या है, इसका अक्सर गालबन एक बड़ी पार्टी है, क्या नाम है उसका तरीके इंसाफ, इमरान खान साहब भी जिक्र करते हैं। तो अब लंदन प्लान पे तो वही इमरान खान साहब भी रोशनी डालते हैं कि वो कौन सी शख्सियात के बट जब एक बात तो आप मानेंगे ना, एक लंदन प्लान है अगर, तो एक तारीख का भी प्लान है। मिफ्ता इस्माइल साहब को सुनिए, फिर आपका कमेंट लेता हूँ। तो बटी साहब पहले भी बात आ चुकी है। भाई साहब आप हैं भोले बादशाह, एक इमरान खान के इर्द गिर्द दो तीन ताकतवर हलकों के लोग हैं जो इमरान खान तरीके इंसाफ के चेयरमैन को मिसगाइड करते हैं। एक तो वैसे ही इनकी जो सिक्योरिटी है ना, मुझे लगता है वो ब्लैक वाटर की है। खैर वो एक बात दूसरी तरफ चलेगी। गुजारिश ये है, पैसा इशू है ही नहीं जिंदगी में। दो नाज़रीन, बहुत अफसोस होता है ये देखकर कि जिस तरह आइन और कानून की धज्जियां बखेरी जा रही हैं। बहुत अफसोस होता है ये देखकर कि हम किस तरफ जा रहे हैं और अपने मुल्क को किस तरफ लेकर जा रहे हैं। 2 साल बाद भी इलेक्शन हुए हैं, कभी पैसा इशू सुना है? 20 अरब पीनट भी नहीं है टोटल बजट का, पीनट भी नहीं है, 1% भी नहीं है। असल है नीयत का फतूर के इलेक्शन हार जाएंगे। और यकीन दहानी किसी ने कराई है मौजूदा पीडीएम के लोगों को कि आप फिक्र ना करें और इस बात का जिक्र ना करें, हम सुप्रीम कोर्ट का हुक्म नहीं माने। बट साहब इस बात में तो कोई शक नहीं है कि अगर कल कार्रवाई नहीं होती और पाकिस्तान का जो एक अपेक्स इंस्टीट्यूशन है सुप्रीम कोर्ट, इदारों की तकदीस को तो हम लोग पामाल कर रहे हैं। इदारे कहाँ बचे हैं जब सुप्रीम कोर्ट का एक आर्डर है कि आपने 14 मई को इलेक्शन कराने हैं और हुकूमत सख्ती से मना कर रही है। राना सनाउल्लाह साहब सख्ती से मना कर रहे हैं कि 14 मई को इलेक्शन नहीं होंगे। तो फिर क्या रह गया बाकी, क्या तकदीस बाकी रह गई है हमारी अदालतों की? जो है जो कि जिम्मेदार है तमाम इदारों को आइन के हदूद में रखने की, तो फिर खेल क्या रह जाएगा, खेल ख़त्म हो जाएगा। हाँ, अब ये सवाल मेरा ये है कि सुना तैयारियां हो रही हैं शहबाज शरीफ साहब की नाअहली की सूरत में। मैं दोनों जवाब देता हूँ। अब से कुछ देर पहले मैंने एक नहायत काबिल एहतराम एक सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज साहबान से बड़ी तफसीली बातचीत हुई मौजूदा सिनारियों पे। उनका कहना है कि अगर सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल नहीं होता या दुनिया के किसी भी मुल्क पे सुप्रीम कोर्ट अदालत को हुक्म नहीं, तो वो मुल्क नहीं रह सकता, मुल्क बरकरार ही नहीं रह सकता। इतनी यानी कि सुप्रीम कोर्ट का हुक्म इतना कहम है कि मुल्क की सलामती, भागती हुई तेज रफ्तार गाड़ियों और ऊपर वो क्या होता है जो गन होती है निशाना लेके मारने वाली लीड की या पुलिस की गाड़ियों से मुल्क नहीं चलते, कानून के मुताबिक चलते हैं। ये एक बात लिख लें। और आज इस वक्त तक इन्होंने हुकूमत ने इलेक्शन नहीं कराने। दूसरी बात, यहां तक भी सोच लिया है कि अलबत्ता तो अमल दरामद नहीं करना अगर वजीर आजम को तलब करती है सुप्रीम कोर्ट। अगर ये तो यानी कि सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात है ना, उसमें तो हम बोल ही नहीं सकते। तो शहबाज शरीफ नहीं जाएंगे। नाअहली की सूरत में मरियम नवाज ने कहा है नाअहल हो जाए बेशक, लंदन प्लान में जो इन्हें इजाजत दी गई है, शाहिद खान अब्बासी को वजीर आजम नहीं बनाना, फिर वजीर आजम के उम्मीदवार होंगे बिलावल भुट्टो। उम्मीदवार होंगे, होता नहीं होता मैं बता रहा हूं।
لندن مریم نواز نے کہا شاہد حقان عباسی پہ اعتراض کر دیا کہ صاحب آپ کے وہ لیے تو خبر اعتراض ہے۔ کرنا تھا جب انہوں نے ان وہ کو کیوں کیا؟ لیڈر ماننے سے انکار کر دیا انہوں نے وہ کہتی ہیں کہ مریم اگر صاحبہ کو۔ چاچو نہیں جاتے عدالت، انہیں نہیں جانا چاہیے۔ اگر وہ آتا وقت ضروری ایسے حالات ہو، نمبر ایک تو امپلیمنٹ نہیں ہوگا، نمبر ایک پہلے کہہ رہا ہوں، پھر مریم نواز صاحبہ نے شاہد حقان عباسی پہ کراس لگایا ہے، اور پھر اگر کوئی بہت ہی مجبوری میں اگر لندن پلان والے ان کا ساتھ نہیں دیتے، ساتھ لفظ یہ ہے اہم سچ جو میں بھول گیا تھا، تو پھر الیکشن نہیں کرانے پھر بھی۔ سنیے گا ذرا زرداری صاحب کی اس حوالے سے گفتگو۔ ہاں جی دیکھیں جیسے نواز شریف صاحب کی خواہش تھی جس کے اثار عوام نے نہیں دیا ساتھ کہ مریم نواز، ایسے آصف علی زرداری صاحب کا صاحبزادہ ہے تو ان کا مطلب ہے سندھ کا ڈومیسائل بلاول کے پاس ہے، بلاول سے بڑا تو پیپلز پارٹی میں لیڈر کوئی نہیں ہے۔ رضا ربانی بیچاروں کی کیا بات ہے، وہ تو یہ کہہ نہیں سکے کہ 90 دن میں الیکشن ہونا چاہیے، تو بلاول بھی بن سکتے ہیں۔ آصف علی زرداری کی بعض لوگوں کے ساتھ اچھے معاملات ہیں۔ ایک اور بات بھی سمجھے نا، 50 ان کے ایم این ایز ہیں، وہ نکال لیں تو لٹیا ڈوب گئی۔ پیپلز پارٹی کی مرضی کے بغیر شہباز شریف کہہ رہے تھے نا کپڑے بیچ کے آٹا دوں گا، کپڑے بھی بیچ دیں، آٹا نہیں دے سکتے۔ اصل حکومت اس وقت آصف علی زرداری کر رہے ہیں، تمام غیر ملکی امبیسیڈر ان کے کہنے پہ، بڑے بڑے ٹھیکے ان کے مبینہ طور پہ کہنے پہ۔ شہباز شریف اس حکومت میں صرف ان کو ایک فائدہ ہے کہ ان جیل سے بچ گئے ہیں، باقی اختیارات مریم نواز صاحب زیادہ استعمال کر رہی ہیں شہباز صاحب سے زیادہ۔ شہباز صاحب بلکہ میرا خیال ہے ایڈمنسٹریٹر اچھے ہیں، یہ میری رائے ہے، غلط ہو یہ سوال میں آج سے واپس آ کے آپ سے پوچھوں گا کہ اگر بلاول بھٹو، میں ذرا ادھر ساتھ ہی ہوں، یہ اگر بلاول بھٹو آگے تو پھر کیا مریم صاحب کی کلاؤٹ وہی ہوگی جو پہلے تھی؟ نہیں تو آپ کے پاس بھی اختیار ہے، کوئی 50 بندے لیں، ڈنڈے پکڑیں اور دو جو ہے وہ قیمے والے نان لیں اور حملہ فرما دیں۔ کیا خیال ہے آپ کا سر؟ قائد صاحب عدالتی مارشاء اللہ نہیں، جمہوری مارشاء اللہ ہے، سول مارشاء اللہ ہے، میں ثابت کر دیتا ہوں۔ اور وہ تو ان کا ہے، وہ انہوں نے لگایا ہے۔ آپ کو نیب نے بلایا، مولانا فضل الرحمان نے کہا میں 202 لاکھ بندہ لے کے لشکر کشی کر دوں گا۔ مریم نواز صاحبہ کو بلایا، ہر بڑے ادارے کے گراؤ کا انہوں نے دھمکی دی، جمہوریت۔ نیب نے 10 دفعہ انہیں بلایا، یہ گئے نہیں، سپریم کورٹ کو یہ نہیں مانتے، اسٹیبلشمنٹ کو کرتے رہے۔ انہوں نے تو سچ، قاضی صاحب اللہ آپ کا بھلا کرے، آپ چھٹی پہ تو نہیں تھے۔ مولانا فضل الرحمان نے اس ملک کا سارا ایشو سالو کر دیا۔ انہوں نے کہا جب میں دھرنا دینے گیا تو ایکس آرمی چیف قمر جو فیاض حمید نے کہا تھا عمران خان کی حکومت کی سازش کا اعتراف کر لیا ہے۔ یہ تو جو ہمارا پاکستان کہتے ہیں سید آصم منیر صاحب، یہ تو بہت بڑا ان کے پاس ایک ایویڈنس آ گئی ہے کہ اس کی تحقیقات کرائیں۔ کیا قمر جوید باجوہ نے مولانا فضل الرحمان کو، پرویز الہی کو یقین دہانی کرائی تھی کہ عمران کی حکومت ختم کر دیتے؟ اگر وہ سوٹ تراب ہیں تو ذرا پلیز دکھائیے گا جس میں مولانا صاحب نے کہا ہے ہمیں ابھی وہ ڈھونڈ رہے ہیں، وہ چلاتے ہیں۔ لیکن بات یہ بٹی صاحب کوئی ایسا بھی میرا خیال وہ سنا ہے آپ نے کہ مولانا صاحب نے فرمایا جب میں دھرنا لے کے گیا اسلام پنڈی کراچی سے تو مجھے قمر جوید باجوہ نے اور فیاض حمید نے یقین دہانی کرائی کہ عمران خان کی ختم کر دیں گے، اس میں پرویز الہی اور شجاعت بھی گواہ ہے اور 3 لوگ اور ہیں۔ تو اس اعتراف جرم کے بعد ہمارے پاکستان میں انصاف بھی ہمارے پاکستان کے لیے ہی ہونا چاہیے نا۔ مجھے لگتا ہے بٹی صاحب یہ تو ہمارے ایگزسٹنشل کوسچنز آ گئے ہیں، اس ملک میں ریاست کی کیا شکل ہوگی، انصاف کیا ہوگا، اس کا فیصلہ مولانا فضل الرحمان صاحب کریں گے کہ عدلیہ کو بھی نہیں ماننا، اسٹیبلشمنٹ کو بھی نہیں ماننا، جس پہ چاہنا ہے۔ اتنے کریڈیبل آرمی چیف میں نے زندگی میں تصور نہیں کیا، قمر جوید باجوہ جتنے نکلے ہیں مولانا صاحب نے ان پہ الزام لگایا ہے، تو انہوں نے کہا میں عمران خان کی حکومت ختم کر دوں گا۔ یہ قمر جوید باجوہ صاحب کو سو موٹو کرنا چاہیے، عدالت میں جانا چاہیے ریٹ لے کے۔ نہیں، لیکن ان کا بس اگر چلے جس طریقے سے حالات لے کے جا رہے ہیں تو پھر یہاں تو آیت اللہ خلخالی آپ کا مطلب ہے قمر جوید باجوہ صاحب جائیں گے کہ مولانا صاحب ثابت کرو کہ میں نے آپ کو کہا ہے میں عمران خان کی حکومت ختم کر دوں گا؟ میری تو رائے یہ ہے کہ وہ اس میں زیادہ بیانات اور انٹرویو نہ ہی دیں تو ادارے کے لیے بھی بہتر ہے اور ان کے لیے بھی بہتر ہے۔ قاضی صاحب یہ میرا خیال ہے کلپس کل ہم انشاءاللہ تعالیٰ اگر زندگی رہ گئی مل جائے گا، کہیں نہیں بڑا بہت بڑا الزام ہے کہ دھرنا میں نے لانگ مارچ
यकीन दहानी कराई भट्टी थी। साहब बात खुल के आ गई सामने, पार्लियामेंट मेरी मर्जी की हो, इदारे मेरे मर्जी के हों, अदालत मेरी मर्जी की हो, मेरी हुकूमत, मेरे बच्चे की हुकूमत, उसके बच्चे की हुकूमत, तो रजिस्ट्री करा लो यार, सब आवाम जान छुटे साड़ी। नहीं, आवाम इनको अब नहीं पसंद करती, फिर 22 करोड़ आवाम की राय है, आपकी भट्टी साहब जो मैंने ब्रेक पे जाते हुए कहा था कि चोर दरवाजों से आने वाले चोर दरवाजा ढूंढ रहे हैं, मगर जैसे इत्तेजाज हसन साहब ने भी कहा वो कुछ तंग हो गया है, टेढ़ नाने वड्डे हो गए ने। तो दोस्तों सुनिए आपने ये गुफ्तगू। मैं अर्ज ये करना चाहता हूँ कि आजकल पाकिस्तान के कच्चे के इलाके में एक ऑपरेशन चल रहा है जिसमें कुछ डाकू लोग हैं जो पाकिस्तान के कानून को नहीं मानते, कानून की तस्दीक करते हैं, आइन को नहीं मानते। उन लोगों के खिलाफ एक एक्शन चल रहा है, एक काम चल रहा है, एक ऑपरेशन चल रहा है जिसकी सरबराही पंजाब के आईजी साहब खुद अपने हाथ से कर रहे हैं। अब सोचने की बात यह है कि उन डाकुओं के खिलाफ आप कानून को अमल में ला रहे हो और जो डाकू आपकी असेंबली में बैठे हुए हैं और आइन पर डायरेक्ट हमला आवर हो रहे हैं, आइन को तब्दील करने की कोशिश कर रहे हैं जबकि उनके पास कोई 2/3 मेजॉरिटी भी नहीं है और आइन को तब्दील करने की कोशिश कर रहे हैं, बस खुद ब खुद ही वो बिल पास करते हैं और अदलिया के ख़िलाफ़ और मुख्तलिफ इदारों के ख़िलाफ़ वो एक्शन लेते हैं। अदलिया के वाज़ेह हुक्म के बाद भी हुकूमत ने फ़ंड्स जारी नहीं किए इलेक्शन के लिए। उसके बाद अदलिया ने स्टेट बैंक को हुक्म दिया कि आप फ़ंड्स जारी करो, लेकिन जो हुकूमत की अरकान है, हुकूमत की जो असम्बली है, कौमी असम्बली जो है, वो स्टेट बैंक पर भी हमला आवर हो रही है, असरअंदाज हो रही है, फ़ंड्स जारी करने से रोका जा रहा है। तो मुझे ये बताएं कि आइन कहाँ है, हमारा कानून कहाँ है जो हम लोगों की आवाम की तहफ़्फ़ुज़ कर सके और जिसको तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर सके, वो आइन कहाँ है। आइन तो अमली तौर पर मुअत्तल है, आइन तो है ही नहीं, पाकिस्तान में कोई आइन नहीं है और जब आइन नहीं होता तो फिर कोई भी कुछ भी कर सकता है और यही कुछ हो रहा है। जब हमारे बड़े जो हुकूमतों में हैं, जो असम्बलियों में बैठे हुए हैं, वो इस किस्म का काम करेंगे कि आइन की रूबरू खिलाफ वर्जी करेंगे तो फिर कुछ भी हो सकता है और ये वही कुछ हो रहा है। उसका नतीजा यही निकलेगा कि मुल्क हमारा खाना जंगी की तरफ जाएगा और डिफ़ॉल्ट हो जाएगा और डिफ़ॉल्ट होने के बाद क्या कुछ होता है वो जो बड़े माहिरीन हैं वो बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। इंशाल्लाह मुझे दीजिए इजाज़त, फिर मुलाकात होगी।